नसीरुद्दीन चिराग दहलवी के खिलाफ बादशाह को कंप्लेन कर दी। ये जो है ना, इनके बड़े मानने वाले हैं, बड़ी मोहब्बत है, खानकाहें बड़ी भीड़ लगी रहती है, इनको किसी तरह से उलझाओ। बादशाह ने सोचा यार वो अल्लाह वाला बंदा है, छोड़ दो उसको उसके हाल पे, बड़ा नेक है। कहा नहीं वो एक दिन बगावत करेगा, आपका तख्ता उलट देगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। आखिरकार आप जानते हैं समुंदर का कोई पड़ोस नहीं होता और बादशाह कोई दोस्त नहीं होता। समुंदर का कोई पड़ोस नहीं होता, बादशाह कोई दोस्त नहीं होता। कभी समुंदर के किनारे मत घर बनाना और कभी किसी बादशाह से दोस्ती मत करना। ये किसने नसीहत की है पता है? ये नसीहत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को की है। मैं भी इतना बड़ा नहीं हुआ कि मैं इतनी बड़ी बड़ी बातें करने लगूं, मेरा कोई कमाल नहीं है, वो आकाओं की बात है। समुंदरों का पड़ोस नहीं होता, जो समुंदर का पड़ोसी बनेगा एक दिन उसको मौत आके रहेगी, और जो बादशाह का दोस्त बनेगा एक दिन उसकी गर्दन उसके कंधों से उतारी जाएगी। इसलिए बादशाहों से कभी दोस्ती मत करना और समंदरों के पड़ोस में नहीं रहना। अल्लाह अकबर। बादशाह ने आखिर बुलाया, बुलाने के बाद कहा आप बहुत बड़ी बड़ी बातें खानकाहें बैठ करके करते। कहा नहीं भाई हम तो फकीर लोग हैं। कहा कि नहीं मैंने सुना है कि आप मेरे खिलाफ कहते हैं। कहा वल्लाह हमने आपके खिलाफ कभी कोई बात नहीं की, हम तो शरीयत की बात करते हैं। कहा कि आपकी खानकाह के अंदर जो है रक्स सुरूर का मामला चलता है। का वल्लाह हमारे यहाँ कोई रक्स सुरूर नहीं है, बल्कि यार की याद में हम कभी महफिलें सजाते हैं, उस महफिल का रंग अलग होता है, वो रक्स सुरूर की बात नहीं होती। उस महफिल की शान तो मिस्ले बारिश के है, वो गंदगी पे गिरती है तो गंदगी बढ़ाती है, खुशबू पे गिरती है तो खुशबू बढ़ाती है। हमने कुछ नहीं किया, हम चिश्ती लोग हैं। हजरत नसीरुद्दीन चिराग दहलवी का ही कौल है कि हम चिश्ती लोग किसी से लड़ते नहीं हैं, लेकिन हमारी तलवार हमने बरहना करके लटका रखी है। कोई जबरदस्ती आके टकरा जाता है तो खुद ही कत्ल हो जाता है। हम लड़ने वाले लोग नहीं, वो लटकी हुई तलवार है। तो नसीरुद्दीन चिराग दहलवी ने बादशाह को बहुत समझाया। बादशाह ने कहा देखो अब सब छोड़ो, आप मेरे यहाँ नौकरी करेंगे, ठीक है। नसीरुद्दीन चिराग दहलवी ने कहा मैं नौकर आदमी नहीं हूं और बादशाहों से हमें क्या लेना देना। मेरे मुर्शिद ने पूरी जिंदगी कभी बादशाह से मुलाकात नहीं की, निजामुद्दीन महबूब इलाही ने कभी बादशाह से मुलाकात नहीं की, बल्कि जब एक मर्तबा किसी मैयत में बादशाह का सामना हो गया और वो सामने आके बैठ गया तो हजरत महबूब साहब ने पैर फैला दिए यूं। तो एक चमचा था साथ में, कहा ओ मोहम्मद अहमद साहब, ये बादशाह है, बादशाह इसके सामने आप पैर फैला रहे हैं। निजामुद्दीन औलिया ने मुस्कुरा करके फरमाया हाँ, जिनके सामने हाथ फैलते उनके सामने पैर नहीं फैलते, और जिनके सामने हाथ नहीं फैलते उनके सामने पैर ही फैलाए जाते हैं। हम पैर फैला करके बता रहे, हम यहाँ हाथ नहीं फैलाते, और जहां हाथ फैलाते हैं वहां भी पैर नहीं फैलाया करते। अगर मेरे मुर्शिद ने कभी बादशाह से मुलाकात नहीं की, और मुलाकात हुई तो उसको ये अंजाम तक पहुंचाया। हम बादशाह के नौकर नहीं हो सकते। कहा नहीं तुम्हें नौकरी करनी पड़ेगी, तुम्हें नौकरी करनी। हजरत नसीरुद्दीन ने कहा मैं नहीं करूंगा। काफी ठीक है, सजा मिलेगी। कहा क्या मिलेगी? हजरत नसीरुद्दीन चिराग दहलवी की ये हड्डी, ये सीने की हड्डी जो नरम सी होती है ना, सीने की हड्डी, इस हड्डी में और इस हड्डी में उसने सुराख करवाया। बादशाह ने ये दोनों हड्डियों में, बहुत कठिन है डगर पनघट की, बहुत कठिन है डगर पनघट की। इश्क की मंजिलें इतनी आसान नहीं है कि बिरयानी और लड्डू और खिचड़ा खाने के बाद इश्क की मंजिलें मिल जाए। इश्क की मंजिल हंसने की बात नहीं है। आशिकों से पूछो कितनी कुर्बानियां दिए, कब जब कहीं जा करके यार का पता मिला। इकबाल कहते हैं दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज है लज्जतें आशनाई। बादशाह ने दोनों हड्डियों में सुराख कराया, सुराख कराया। मुरीद तड़प गए, इसलिए कि पीर के हवाले से मुरीदों के जज्बात क्या होते हैं। और वो पीर कौन पीर है? हजरत बंदा नवाज गेसू दराज के पीर और मुर्शिद है। और ये बंदा नवाज गेसू दराज कौन है आप जानते हैं? बंदा नवाज गेसू दराज बुलंद परवाज शहबाज दकन, ये वो है। हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी कहते हैं मैं पूरी दुनिया घूमा लेकिन गुलबर्गा की फिजा जो मुझे रास आई है, पूरी दुनिया के किसी शहर की फिजा मुझे रास नहीं आई है। मखदूम अशरफ कहते हैं अल्लाह ने मुझे जो मकाम
نواز کی شان یہ ہے، بندہ نواز کے پیر و مرشد نصیر الدین چراغ دہلوی جب دونوں ہڈیوں میں سوراخ کر کے زنجیر ڈال دی گئی، زنجیر چین ڈال دی گئی، مریدین تڑپ گئے، کہنے لگے حضرت اس کے لیے بد دعا کرو۔ فرمایا کچھ بھی ہے لیکن مسلمان ہے، ہم اپنی ذات کے لیے بد دعا نہیں کریں گے، یہ جو کر رہا ہے یہ اس کا اپنا معاملہ ہے، ہم تو دعا ہی کریں گے اللہ اس کو ہدایت عطا فرمائے۔ اور اسی زنجیر سے آپ کو لٹکا دیا گیا، بہت تکلیف میں تھے، لوگ کہتے رہے بد دعا کر دے، کہا نہیں ہم بد دعا نہیں کریں گے، ہم بد دعا نہیں کریں گے، آخری تک بد دعا نہیں کی۔ آخر کار بیچ میں کچھ لوگوں نے مداخلت کی اور کہا ایک کام کریں، نوکری نہیں کریں، اتنا کر دیا کریں کہ بادشاہ جب کرتا پہنا کرے، کرتا تو آپ وہ کرتا پہنا دیا کریں، اتنا تو کر سکتے ہیں نا، بادشاہ کو کرتا پہنا سکتے ہیں۔ نصیر الدین چراغ دہلوی نے کہا ٹھیک ہے کرتا پہنا دیا کروں گا۔ اب کرتا پہنانے کی بات آئی تو کرتا پہنایا، بند باندھ دیا، بادشاہ چلا جاتا تھا۔ کچھ چمچوں نے ورگلایا، کہا کہ آسان ڈیوٹی ہے، یہ بہت چین سے ہو رہی ہے اور صلح کے حالات پیدا ہو رہے ہیں، تو ورگلایا بادشاہ کو اور کہا کہ ایک کام کرتے ہیں، بادشاہ کہتے ہیں کہ کرتا پہننے اتنی دیر سے آنا کہ اثر کا سورج غروب ہو جائے اور نصیر الدین کی اثر چھوٹ جائے۔ دھیان سے سنو، اللہ والوں کے دل ذات کے لیے نہیں، یار کے لیے کسی سے دوستی اور دشمنی کرتے تھے۔ کیا حال ہے؟ کہا لیٹ آنا، بادشاہ کو نہیں بتایا کہ اثر چھوٹ جائے، بلکہ بادشاہ کو کہا کہ لیٹ آنا، اور خود لیٹ لائے، اتنی تاخیر سے لائے۔ نصیر الدین چراغ دہلوی کھڑے رہے کھڑے رہے کھڑے رہے، آنکھ میں آنسو آ گئے، یا اللہ میری اثر، میری نماز۔ حتیٰ کہ مکروہ وقت شروع ہو گیا، تب بادشاہ آیا۔ جب بادشاہ آیا تو نصیر الدین چراغ دہلوی نے پہنایا، اور پہنانے کے بعد نماز چھوٹی نہیں تھی مگر مکروہ وقت آ گیا تھا، اور اللہ والے مکروہ وقتوں میں بھی نماز پڑھنے سے بچتے تھے، یہ ان کا تقویٰ ہے۔ مکروہ وقت آ گیا تھا، تب نصیر الدین چراغ دہلوی کا دل جل گیا کہ پوری زندگی جس کی کبھی تہجد فوت نہیں ہوئی، آج مکروہ وقت اثر کا آ گیا، وہ بھی اثر جو سب سے اعلیٰ خطر کی ہے، مکروہ وقت آ گیا۔ تو نصیر الدین چراغ دہلوی نے بند باندھتے باندھتے ایک جملہ کہہ دیا، باندھے نصیر، باندھے نصیر اور کھولے غسال، یعنی جو بادشاہ کی گنڈی اور بٹن میں لگا رہا ہوں، بند باندھ رہا ہوں، نصیر الدین باندھے گا، اور اب اس کو کھولے گا کون؟ میت کو غسل دینے والا غسال۔ باندھے نصیر، کھولے غسال، اپنی ذات کے لیے بد دعا نہیں دی، بلکہ جب نماز قضا کرانے کی ناپاک کوشش کرائی گئی تو اس وقت نصیر الدین کو غصہ آ گیا اور کہا باندھے نصیر، کھولے غسال۔ یہ جملہ کہنا تھا، اللہ والوں کی زبان سے نکلتا ہے اور وہ پورا ہو کر رہتا ہے۔ یہ کہہ دیا، اسی رات کو بادشاہ کے سگے بیٹے نے اس کی گردن اڑا دی، اور دوسرے دن کو تختے پہ لٹا کر کے وہ بند جس نے کھولا وہ میت نہلانے والے غسال نے کھولا۔ لیکن یہ مرتبہ انہی لوگوں کو ملتا ہے جن کے دل کینوں سے پاک ہو جاتے ہیں، ان کے دلوں میں یار بستا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے آپ سب کو توفیق دے۔